अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम एक्सप्लोर कर रहे हैं लिस्बन में वाक़या नेशनल कोच म्यूज़ियम को, जो ना सिर्फ पुर्तगाल बल्कि पूरी दुनिया में अपनी नौइयत का एक मुनफरद म्यूज़ियम समझा जाता है। जैसे ही हम इस वसी हाल में दाखिल होते हैं, हर तरफ सुनहरी नक्श निगार, लकड़ी पर नफीस कुंदाकारी, हाथ से बनाई गई तस्वीरें और शानदार आराइश हमें कई सदियां पीछे ले जाती हैं। जब यूरोप में मोटर गाड़ियां मौजूद नहीं थीं, उस ज़माने में बादशाह, मलका, शहजादे, सफ़ीर और मजहबी शख्सियात इन्हीं खूबसूरत कोचेज़ में सफ़र किया करते थे। इस म्यूज़ियम की बुनियाद 1905 में पुर्तगाल की मलका ने रखी थी, ताकि शाही ख़ानदान की सवारियों को महफूज किया जा सके। यहाँ मौजूद बहुत सी कोचेस 17वीं और 18वीं सदी की हैं। हर गाड़ी का एक तारीखी पस मंज़र है और हर डिज़ाइन अपने वक्त के बेहतरीन फनकारों की महारत का आईनादार है। सामने दिखाई देने वाली ये काली बग्गी 16वीं सदी के आखिर और 17वीं सदी के अव्वल में स्पेन में तैयार की गई थी। किंग फिलिप ने 1619 में मैड्रिड से लिस्बन तक का तवील और कठिन सफ़र इसी सवारी में बैठ के तय किया था, जब वो पुर्तगाल के बादशाह की हैसियत से अपनी ताजपोशी के लिए आए थे। ये तीनों तारीखी बग्गियां, जिन पर खालिस सोने का काम किया गया है, 1716 में पुर्तगाली सफ़ीर के रोम के सरकारी दौरे के लिए इस्तेमाल की गई थीं, ताकि पोप के सामने सल्तनत की बेपनाह दौलत और ताकत का रौब जमाया जा सके। दोस्तों, यहाँ पर चलते हुए मुझे ये एहसास हो रहा है कि ये बग्गियाँ सिर्फ ट्रांसपोर्ट नहीं थीं, ये ज़मीन पर चलते हुए शाही महल्लात थे। इन पर की गई खालिस सोने की नक्शो निगार, रेशम और मखमल की नशिस्तें बादशाहों के रोब और इनके ऐशो इशरत का सबूत थीं। यहाँ पर मुझे सबसे ज़्यादा मुतासर इस बात ने किया कि 300 से 400 साल पहले भी इंसानों ने ऐसी हैरत अंगेज़ तख्लीक़ात बनाई जिन्हें आज भी देख कर लोग दंग रह जाते हैं। उस दौर में ना जदीद मशीनें थीं, ना ही कंप्यूटर, लेकिन कारीगरों की महारत और तख्लीकी सलाहियतें वाकई बेमिसाल थीं। अगर हम इन बग्गियों को गौर से देखें तो हर कोच का साइज़, रंग, नक्शो निगार और अंदरूनी सजावट सब एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। कहीं सुनहरे ताज बने हुए हैं, कहीं शाही ख़ानदान के निशान और कहीं जंगी फतूहात की तस्वीरी झलकियाँ।
یہ تمام تفصیلات اس دور کی ثقافت اور فنون لطیفہ کی خوبصورتی کو نمایاں کرتی ہیں۔ اس میوزیم میں نہ صرف پرانی بگیاں ہی نہیں بلکہ ان سے جڑی تاریخ اور نشانیاں بھی موجود ہیں۔ یہاں شیشے کے باکس میں رکھی پرانی کتابیں اور دیواروں پہ لگی تصویریں ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ پرانے زمانے میں یہ سنہری بگیاں سڑکوں پہ کیسے چلتی تھیں۔ ان سواریوں کو چلانے والے فوجیوں اور گارڈز کے اصل کپڑے آج بھی اس دور کی شان و شوکت کی کہانی سنا رہے ہیں۔ اس پوائنٹ پر گھوڑوں کے شاندار شاہی دستے اور سجی ہوئی بگی کو دیکھ کر یوں لگتا ہے جیسے صدیوں پرانا کوئی رائل جلوس ابھی ہمارے سامنے سے گزرنے والا ہو۔ اس میوزیم میں 70 سے زیادہ سواریاں موجود ہیں۔ یہاں نہ صرف بادشاہوں کی بگیاں، شاہی بچوں کی چھوٹی گاڑیاں، روزمرہ استعمال ہونے والی سواریاں، ڈاک لانے والی گاڑیاں اور قیدیوں کو لے کر جانے والی خاص کوچز بھی موجود ہیں۔ اس میوزیم کے وزٹ پر ہم نے نہ صرف نایاب شاہی بگیاں دیکھیں بلکہ پرتگال کی تاریخ، شاہی روایات اور یورپ کی عظیم تہذیب اور ان حسین اوراق کو بھی محسوس کیا جو آج بھی پوری آب و تاب کے ساتھ یہاں محفوظ ہیں۔ ان سواریوں کے پاس چلتے ہوئے دل بھر آتا ہے کہ وقت کتنا بڑا بادشاہ ہے۔ جن رائلز کے لیے سونے کی یہ بگیاں تیار کی گئی تھیں، جن کے اشارے پہ سلطنتیں ہلتی تھیں، وہ سب مٹی میں سو چکے ہیں۔ ان کا عروج، ان کا پروٹوکول سب ختم ہو گیا ہے، مگر ان کی یہ سواریاں آج بھی اسی شان سے چمک رہی ہیں۔ ہم آج اپنے جدید سفر پر جتنا بھی غرور کر لیں، تاریخ کا یہ حال ہمیں یاد دلاتا ہے کہ انسان صرف ایک مسافر ہے اور یہاں کی ہر چیز بس ایک عارضی پڑاؤ ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کائنڈلی لائک اور سبسکرائب کا بٹن ضرور پریس کیجیے۔
مجھے دیجیے اس مقام سے اجازت۔ ملتے ہیں اپنے اگلے ولاگ پہ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔